मुकम्मल करने की तवक्का। महाराजगंज श्रीनगरस मज PSC यौ वरियो पे नामुकम्मल हेल्थ सेंटरस मज जाय तो तिबी सहूलतन हिंज कमी सत लूकन मुश्किलात LG इंतजामियास मुदाखलत अपील। बावरिशी टंगमरी के लोकन हिंज इलाकस मज फायर सर्विस स्टेशन कायम करने च मंग मकामी लोगों तरफ सिग्नेचर कैंपेन शुरू। शहलम किस मौके पर मुख्तलिफ जान में जलूस मजलिसन हुंद संद जुलजना तो अलम शरीफ बरामद करबला के शहीदन खराज पेश। तो बुनियार बारामुल्लास मज आजादारन हिंद इंतजामियास खिलाफ एहतजाज पाबंदी आयद करनस खिलाफ आजादारन हिंद नाराजगी कैंसस वक्तस ताम ट्रैफिक ते मुतासिर। तो पेश खबरन हिंज तफसील। रोड ट्रांसपोर्ट तो शहरान हिंद मरकजी वजीर नितिन गडकरी युद्ध दोन हिंदिस दौरस पे जम्मू कशीर मंचु तत कोर तिमो आज जोजिला टलने हुंद दौर तत दौरान हिज तिमो काम साम दौरस दौरान युद्ध तिमो जारी काम पे इत्मीनानुक इजहार कोर तत वोन तिमो सठा जल्दी श्रीनगर जोड़न वाजिन जोजिला स्ट्रोंग मुकम्मल करने तो यह स्ट्रोंग रोज द्रुस वरियस में आमद रफ्त बापत बहाल। अत मौकस पे तिमन हमरा मरकजी वजीर VK सिंह तो दोयम अफसरन सान एजेंसी हिंद जिम्मेदार ते मौजूद। Suppose whatever the challenges are there, it is with a strong political will we can win over all the problems. That's the way in which our officers from NHIDCL, our security personalities from the different paramilitary and paramilitary forces, then at the same time the contractor, engineers, the workers, all are working in a very, very difficult time and difficult challenges, and our efforts are that to make it 24/7 this work. And as far as the giving confidence from the contractor, I am confident that the way in which they are working, we will complete it before time period. We are trying it to complete it up to 23 end, but there is a difficult task. I am not going to commit for that. Sir, you give only 2 years to me, my ministry. Our Honorable State Minister is here, NHIDCL is here. Within 2 years, we will change the scenario of Kashmir and Ladakh and Leh. Whatever you have from last 50 years, we will give more infrastructure facilities within 2 years. DDC member Tral to chairman standing committee health and education Dr. Harbal Singh डिस्ट्रिक्ट अस्पताल पुलवामा का अचानक दौर करने या दौरान तिमो अस्पताल मज तिबी सहूलतन सामि हसिल जन अस्पताल मज जेर इलाज मरीजन हिंस ते खबरातर हन आय। अत मौके पे अस्पताल इंतजामिया हदायत दिन अस्पताल इन वाले मरीजन बापत गि बेहतर तिबी सहूलत आयतल इन थवन ताकि तिमन पे मुश्किलात व्यतरन। तिमो वो मजीद डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मज सहूलत आसने ग तिमन हिंद वन अत कमी तो उम्मीद इन वालिस वक्तस मज इन कमी दूर करना। कि ये जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पुलवामा है इसको सराउंडिंग एरिया बहुत बड़ा है और कंजेस्टेड जगह पे है। एक तो वहाँ पे जो मार्केट है वो बड़ा कंजेस्टेड है, तो उस वजह से भी बड़ा रश होता है। बट फिर भी जिस हिसाब से वहाँ पे मैंने हालात देखे या जिस हिसाब से मैंने लोगों का रश देखा या OPD देखा, तो इसमें डॉक्टरों को भी मैं मुबारकबाद करता हूँ, पैरामेडिकल को भी मुबारकबाद करता हूँ। और जितनी भी आने वाले वक्त में डिफिशेंसीज होंगी या लोगों के कुछ चीज़ें होंगी, जो वैसे जितने भी टेस्ट मैंने देखे लेबॉर्ट्री में गया टेस्ट सारे होते हैं, रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट भी फुली एक्यूप्ड है। तो अब इसमें यही है रिव्यू करना है, फॉलोअप करना है कि देखना है कहाँ कहाँ इसको अपग्रेड कर सकते हैं, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के लेवल का उस हिसाब से यहाँ पे सारा इंफ्रास्ट्रक्चर अभी नहीं।
پرائمری ہیلتھ سینٹر مہاراج گنج سرینگرس مز یدوی جائے ہز قلت دور کرنے باپت کینہ وری برو نو عمارت پہ کام شروع کرنے تاہم عمارت آز نامکمل یتھ دوران ہیلتھ سینٹرس مز ین والن مریضن علاوہ طبی عملس تہ مشکلات بتھ مقامی لوکن ہند ون بار بار انتظامیہ چہ نوٹس مز انہ باوجود تہ کام مکمل کرنے یل زن جائے ناسن کن طبی سہولتن ہز عدم موجودگی ست مریضن مشکلات پیش تمو ایل جی انتظامیہ اپیل کران وونمت زِ کامہِ منٛز گژھِ تیزی اننہٕ یِنۍ تاکہ عمارت مکمل کرتھ یہ طبی سینٹر منتقل کرنے تو لکن ہند مسائل گژھن دور۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ کچھ دنوں سے بہت سالوں سے بلکہ یہاں پہ جو ہمارا ہاسپٹل تھا اس کے کنسٹرکشن چل رہی ہے پر پچھلے 2-3 سالوں سے کنسٹرکشن سے رکی ہوئی ہے، ٹوٹلی رکی ہوئی ہے، اور یہ میک شفٹ میں یہاں پہ کام کر رہے ہیں۔ آپ خود دیکھ سکتے ہیں یہ چھوٹی چھوٹی کساکس میں ڈاکٹر صاحبان بہت اچھی طرح سے کام کر رہے ہیں پر ان کے پاس جگہ نہیں ہے، اور آج کل اتنی فیسلٹیز ہیں یہاں پہ کوئی فیسلٹی اویل نہیں کر سکتی کیونکہ جب اسپیس ہی نہیں ہے تو فیسلٹی کہاں سے آئیں گی۔ یہاں پہ نئی ایکس رے مشین آنے والی تھی پر وہ یہاں پہ کچھ نہیں ہو سکتا کیونکہ یہاں پہ جگہ کی کمی ہے، اور یہ میک شفٹ اس میں ٹیمپریری ارینجمنٹس ہے، یہ تو آپ 2 دن 3 دن ہفتے کے لیے کر سکتے ہیں پر کنٹینیوسلی نہیں اس کو چالو رکھ سکتے آپ یہاں پہ۔ اور یہاں پہ جو آبادی ہے وہ 5 لاکھ لوگوں کے مشتمل ہے، یہ کیٹر کرتا ہے۔ یہ کشمیر کا سب سے پہلا پی ایچ سی تھا، یہ ایکچولی 10 بیڈ انڈور ہاسپٹل تھا یہاں پہ یہ پر اس کی حالت دیکھیے اب اس کو 3 سال سے تو ٹوٹلی بیٹھا ہوا ہے۔ ہم گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس کی جو فائنانسنگ اس میں جو نئی ٹینڈرنگ نکلی ہے وہ جلد سے جلد کرے تاکہ اس کی کنسٹرکشن پھر سے دوبارہ بحال ہو جائے، کیونکہ لوگ بہت سفر کر رہے ہیں۔ ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں گورنمنٹ سے کہ جتنا بھی جلد سے جلد ہو سکے پلیز اس میں کام شروع کیا جائے۔ تھینک یو۔ یہ نام مہاراج گنج بلڈنگ یہ مہاراج گنج ہاسپٹل یتھ مہاراج گنج ہسپتال یہ پی ایچ سی مگر ات ہسپتال درجہ دِوان اس لوکل چیز یپر آس پاس تم ساری یہ صحت یاب گژھان تمو یہ فائدہ واریاہ تلمت کہ بیمار داری ایون یہ مانو ایس ایم ایچ ہاسپٹل ات پہ پیشنٹ ایس ایم ایچ ہاسپٹل تھوان تتنس یور ریناواری تک راؤنڈس مز یت جناب یت وت 6 ؤری کنسٹرکشن یہ اتھے کن ترومت تو مارچ 2020 پہ بالکل ات لاگان کہین کنسٹرکشن یوت یتھے کن تھمت یہ لبہ کھارنی یہ تھوک سٹرکچر بنوت باقی چھ کھانا تہ کما گژھان یہ مطلب مانو یہ بنو یتنس کہین مطلب یہ سات ہسپتال ون کھانا تہ لوکل یم بچار شہجار یم تہ آئی اوکن اتہ بچہ آسان کرکٹ یہ بنو نا یل یہ بنو کھنڈرات اخ یت فلفور کم یہ ما سہ یہ چیزا کہ یہ ترو ؤری واد یہ ہاسپٹل یمیک ریکارڈ یہ پر ڈے 300-400 پیشنٹ یوان۔ بابا ریشی ٹنگمرگ مز فائر سروس سٹیشن قائم کرنس حوالہ آز علاقس مز سگنیچر کیمپین شروع کرنے آمت یتھ دوران مقامی لوکو دکانداروں طرف انتظامیہ اپیل کرنے آمت علاقس مز گژھِ فائر سروس سٹیشن قائم ین کرنے۔ ات موقع پہ ایڈوکیٹ علی محمد سند طرف یہ مہم شروع کرنے آمت یتھ مز مقامی لوکن سان دکانداروں تو زائرینو تہ ات مز حصہ نیو۔ سگنیچر کمپین جو ہے لانچ کیا تھا، اس کا یہ ایک انیشیٹو ہے ہماری طرف سے، چھوٹا موٹا انیشیٹو انڈیویجول لیول پہ، جس کا مقصد یہی ہے کہ ہمارے جو ڈی سی صاحب ہے یا لیفٹیننٹ گورنر صاحب ہے ان تک یہ پیغام پہنچانا، ایک ریپرزنٹیشن جو ہے یہاں سے جاری ہو جائے گی تو وہ اس کی کاپی جو ہے ڈی سی صاحب کو بھی جائے گی اور لیفٹیننٹ گورنر صاحب کو بھی جائے گی، جس میں ہم یہ ڈیمانڈ کریں گے کہ ہمارے بابا ریشی میں جو ہے ایک چھوٹا موٹا فائر اسٹیشن جو ہے اسٹیبلش ہونا چاہیے، کیونکہ جو بابا ریشی ہے اس سے منسلک کافی علاقے بھی ہے، جیسے چونٹی پتھری لے لیجیے، نمبرنار لے لیجیے، الپتھری لے لیجیے۔ اگر اللہ تعالیٰ بچائے خدا نہ خاص کل کو جا کے ایسی کوئی واقعی واردات پیش آتی ہے تو کب جا کے ٹنگمرگ سے فائر سروس کی گاڑی آئے گی اور پھر یہاں پہ وہ اپنا کام کریں گی۔ مقصد یہی ہے آج یہاں جمع ہونے کا، آج یہاں پہ انیشیٹو لانچ کرنے کا کہ یہاں پہ ایک چھوٹا موٹا جو ہے فائر اسٹیشن کا انعقاد ہو جائے تاکہ ہمارے لوگ جو ہے کل کو جا کے انہیں کسی مشکل
महकमा सोशल वेलफेयर तरफा वाज पोषण अभियान तहत खाईपुरा टंगमर्ग मज प्रोग्राम मुनक़द करने यथ मज प्रोजेक्ट ऑफिसर टंगमर्ग CDPO सुपरवाइजर आंगनवाड़ी वर्कर हेल्परन अलाव अवामी नुमाइंद थ मौजूद अत मौके पे आव प्रेगनेंट खवातीन तो बच्चन हिंद बेहतर तो सेहतमंद ग़िज़ा इस्तेमाल करनस हवाले खवातीन मज जानकारी फराम करने येल जन तिमन पे जोर आव दिन तिमन तिम गसन सेहतमंद तो साफ ग़िज़ा इस्तेमाल करें ताकि माजे सत रोज बच्चे तो जिस्मानी तो जहनी तौर सेहतमंद अत मौके पे आई मुख्तलिफ स्कीमन हवाले तो लुकन मन जानकारी फराम करने ताकि लुकन वात यमन स्कीमन हुंद फायदे आंगन मज बना हो ये आव क्या चीज पूरा ख्याल मैं आज खईपुरा में आई हूँ पोषण अभियान प्रोग्राम मनाने। मैं आज बहुत खुश हूँ क्योंकि आज हम अवेयर हुए, हमने आज ये जानकारी मिली, हासिल की हमने आज ये जानकारी। हम सब यही चाहते हैं कि आइंदा भी यही प्रोग्राम होने चाहिए, इससे हमें बहुत जानकारी मिलती है। 0 से लेकर 6 इयर्स तक ओल्ड जो भी बच्चे होते हैं उन्हें सेंटर्स में न्यूट्रिशन मिलता है और हम सब यही चाहते हैं कि ये प्रोग्राम आइंदा हो। अस्सलाम वालेकुम, मैं CDPO टंगमर्ग नुसरत वानी बोल रही हूँ जी। मुझे तो आए यहाँ टंगमर्ग में 2-4 दिन ही भी हो गए, अभी 2-4 दिन पहले ही चार्ज लिया। लेकिन यहाँ पे जो हम सितंबर के महीने में यूजुअली हम करते हैं पोषण अभियान प्रोग्राम, ये जो पोषण माह के तौर पे मनाया जाता है। पोषण माह मीन्स 1 सितंबर से ये 30 सितंबर तक मनाया जाता है। इस पोषण माह में हमारे एम एंड ऑब्जेक्टिव्स हमारे यही होते हैं टू इम्प्रूव द न्यूट्रिशनल स्टेटस ऑफ चिल्ड्रन, टू इम्प्रूव द न्यूट्रिशनल स्टेटस ऑफ प्रेग्नेंट लेडीज, नर्सिंग मदर्स एंड एडोलसेंट गर्ल्स। इनका जो न्यूट्रिशनल स्टेटस वो डाउन नहीं होना चाहिए, इसलिए उनको अवेयरनेस देनी होती है। CBE कैंप्स करते हैं, जो भी अवेयरनेस रिगार्डिंग न्यूट्रिशन दिया जाता है कि पोषण, सही पोषण क्या है। न्यूट्रिशन तो सभी लेते हैं, ग़िज़ा तो सभी लेते हैं, बट इन अ राइट वे, इन अ राइट क्वांटिटी एंड क्वालिटेटिव मेजर्स। इसमें होनी चाहिए क्वांटिटी एंड क्वालिटी वाइज बैलेंस्ड डाइट होना चाहिए। उस अवेयरनेस के रिगार्डिंग से इस सितंबर के महीने में पोषण अभियान के प्रोग्राम चलाया जाता है। आज़ादी का अमृत महोत्सव प्रोग्राम तहत आवाज म्यूनसिपल कौंसल बडगामी तरफा प्रोग्राम मुनक़द करने यथ मज ADC बडगाम म्यूनसिपल कौंसल बडगामी के सदर तो दोयम जिम्मेदार थे मौजूद अत मौके पे आव साफ सफाई पे जोर दिन येल जन क्या मौसीकी तो कल्चरल प्रोग्रामन हुंद ते सांजोस करना आमुद। जो हमारा टीम रहता है उसके साथ कोऑपरेट करके जो आपके घर की मान लो कि जो गंदगी है, कूड़ा करकट है, उसको डिकम्पोज वो खुद ही करते हैं। और जो मैं ऑलरेडी अभी भी बोल चुका हूँ कि जो हमने डी साहब से, एडमिनिस्ट्रेशन से मैंने रिक्वेस्ट करके जो हमने लैंड अवेलेबिलिटी करवाई है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए, वो जो रहेगा वो प्रोजेक्ट रहेगा वो बडगाम के लिए सबसे ज़्यादा मुफीद रहेगा। और जो बडगाम के आसपास के लोग हैं, मान लो कि जो इससे पहले एक कमेटी थी, अब एक काउंसिल बन गया, जो हमारे काउंसिल में लोग आते हैं उनके लिए ये खुशखबरी है कि जो हमने लैंड प्रोवाइड करवाया है उसमें सेग्रीगेशन प्लांट लगेगा और वहीं से जो हमारा वेस्ट है वो सेग्रीगेट हो जाएगा। और जो मान लो कि जो वेट होगा उसको वर्मी कंपोस्ट बनाएंगे और जो ड्राई होगा उसको क्रश करके हम वापस रीयूज़ के लिए भेजेंगे। म्यूनसिपल कमेटी बदरवा तरफ आवाज आज़ादी का अमृत महोत्सव तहत अक रैली हुंद सांझ करने या दौरान मेन बाजारस मं सफाई मुहिम करित लुकन पे जोर आव दिन अंद पक माहौल साफ पाक थवनस मं गछि पन्नि जिम्मेदारी निभावने ही। 2 डब्बे आपके लिए हैं। वेस्ट जो घर का सारा वेस्ट निकलता है वो इनमें डालना है। इस ग्रीन वाले डब्बे में आपने किचन का वेस्ट डालना है। जो भी किचन में सामान बचता है जो आप फेंकना चाहते हैं वो इसमें जाएगा। फ्रूट के छिलके हो, कुछ भी हो, चावल हो, मीट हो, कुछ भी हो, दाल जाएगा। जैसे कि आपको पता है कि हमारा पहले यहाँ पे डोर टू डोर चलता था, उसमें हम लोगों से जो भी फीसद लेते हैं और उनके घर सुबह गाड़ी जाती है और वहाँ से कलेक्ट करती है, क्या कहते हैं ये कूड़ा कचरा जो भी घर का है। लेकिन हमने स्टार्ट किया है कि हमने हर घर में 2 डस्टबिन देने हैं, एक ग्रीन कलर का, एक ब्लू कलर का। और लोगों को ये समझाना है कि ये जो वेस्ट है उनका हाउस होल्ड वेस्ट जो है वो किस तरह से सेग्रीगेट करना है उन्हें घर पे ही, क्योंकि जब वो घर पे सेग्रीगेट करेंगे उसके साथ हमें आसानी होगी। जब हमारे प्लांट पे पहुंचेगा हमें वहाँ प्रोसेस करने में आसानी होती है। तो आज का जो म्यूनसिपैलिटी का जो ये थीम था वो था
कचरा हटाओ, उसमें था कि गीला कचरा जो होता है हमें सेग्रीगेट करना है, जो भी घर में या जहाँ भी हमें ये गार्बेज निकलता है, वेस्ट निकलता है, उसको हमको सेग्रीगेट करना है। सेग्रीगेट कैसे करना है, एक वेट वेस्ट होता है, एक ड्राई वेस्ट होता है। वेट वेस्ट में हमारा जो हमें ग्रीन कलर का जो ये है उसमें डालना चाहिए, और एक ग्रीन कलर का जिसमें हमें किचन का वेस्ट, फ्रूट्स आ गए, जो भी ऑर्गेनिक वेस्ट होता है उसमें ये ضلع اننتناگ کس سلیگام علاقس من تمہ سات لوکن مز خوف دہشت پید سپودمت یل علاقس من جنگلی جانور وچھن آو۔ ات موقع پہ محکمہ وائلڈ لائف طرف تلاشی کاروٲیی شروع کرنے آمژ، یل زن مقامی لوکن اپیل کرنے آمژ ز پھیرنس تورنس مز گژھِ احتیاط ورتاونہٕ یُن۔ مالی خواندگی مرکز جموں کشمیر بینک کے تحت جنوبی قصبہ ترالس مز منی وائز سینٹر فار فائنانشل لٹریسی سینٹر قائم کرنے آمت، یتھ دوران ایریا منیجر تو دویم ذمہ دار ات موجود ث۔ ات موقع پہ آو ون ز قائم کرنے آمت سینٹرک مقصد RBI چن مختلف سکیمن حوالہ لکن زانکاری واتناون تاکہ عام لوک تلین یمن سکیمن ہند فائدہ۔ اور کرسل فاؤنڈیشن کے مادھیم سے یہاں پہ فائنینشیل لٹریسی کا سینٹر یہاں پہ کھولا ہے، اس کا نام ہے سینٹر فار فائنینشیل لٹریسی، اور یہ سینٹر 3 سال کام کرے گا، اور ترال اور باقی کے جو 2 بلاکس ہیں وہاں پہ کام ہوگا۔ ہم نے دیکھا ہے کہ انڈیا میں اور یہاں پہ بہت ساری فراڈ اسکیم یہاں پہ ہوئی ہے، تو اس کے بارے میں لوگوں میں جن جاگرتی پھیلانے کا ہم لوگ یہاں پہ کام کریں گے، اور یہ بہت ہی اچھا پروجیکٹ، سکسیزفل پروجیکٹ ہوا ہے۔ باقی کے اسٹیٹس میں 4 سال سے یہ پروجیکٹ چل رہا ہے، آج یہاں پہ پروگرام شروع ہوا ہے۔ مجھے بہت خوشی ہے کہ یہ یہاں پہ ترال میں کشمیر میں پہلا ہی سینٹر یہاں پہ ہم نے اوپن کیا ہے، اور 100% جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں سارے لوگوں کو اس کا بہت بہت فائدہ ہوگا۔ تو میں یہ سب کو بدائی دیتا ہوں، اور میں سارے لوگوں کو ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو ہمارا سینٹر ہوا ہے اس کا آپ زیادہ سے زیادہ بینیفٹ لیجیے، اور لوگوں کو میکسیمم جو ہم فائنینشیل انکلوژن اور فائنینشیل لٹریسی کی جو بات کرتے ہیں وہ یہاں پہ میکسیمم کیسے پھیلے اس کے لیے ہم کام کرنے کے لیے تتپر رہیں گے۔ دھنیہ واد۔ ایکچولی ہم نے آج فرسٹ ٹائم JNK میں یہ پروجیکٹ لانچ کیا ہے، اینڈ دس از آور فرسٹ سینٹر جو بٹناگ تال میں ہم نے اسٹارٹ کیا۔ سینٹر ہے فائنینشیل لٹریسی، اینڈ میرا جو کام رہے گا، آئی ایم ٹیکنگ کیئر آف دس ڈسٹرکٹ، میں ایریا مینیجر ہوں اس فائنینشیل لٹریسی کی، آئی ایم ٹیکنگ کیئر آف دس ہول ڈسٹرکٹ پلوامہ۔ مین موٹو جو ہے اس پروجیکٹ کا، یہ RBI کا پروجیکٹ ہے، پیپل آر ٹوٹلی انویئر اباؤٹ دا پروجیکٹ، ان کو نہیں پتہ ہے RBI کی کتنی اسکیمز رہتے ہیں، لونز رہتے ہیں، تو ہمارا کام رہے گا لوگوں کے پاس جانا، ان کو بتانا کہ RBI کے کتنے پروگرام چلتے ہیں، لونز کیا ہے، پینشن پلانز کیا ہے، لوگوں کو یہ چیز ہمارا کام رہے گا، لوگوں کو اویئرنیس دینا اس چیز کا۔ لوگوں کو فائدہ ملے گا، وہ بینک کے ساتھ جڑیں گے، ان کو گھروں میں پیسے رکھتے ہیں، دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو انویسٹ، ویئر ٹو انویسٹ، تو ہمارا کام رہے گا لوگوں کو بتانا کہ وہ کہاں پہ انویسٹ کرے، کس اسکیم میں انویسٹ کرے۔